आदाब जुले। तो आज मैं फे और सिगमोल के सामने दरिया के किनारे पहुंचा तो मैंने यूं नज़र नीचे मारा तो मुझे कुदरत का एक अजीब नज़ारा देखने को मिला। देखिए, ये है लद्दाख, ये है जन्नत लद्दाख। आज आपको दुनिया में किसी जगह में बर्फ का चादर ऐसे खूबसूरत नज़ारा आपको देखने को नहीं मिल सकते हैं। तो टूरिस्ट गर्मियों में बहुत बढ़ जाते हैं लेकिन सर्दियों में बहुत कम आते हैं। मैं चाहता हूं कि सर्दियों का भी नज़ारा देखिए लद्दाख का। ये देखो क्या खूबसूरत कुदरत का झलक है। देखो यहाँ से आप मैं ले चलता हूँ, ये है दरिया का ये चादर, कुदरत का नज़ारा। ये क्या हम कर सकते हैं? नहीं। देखो कुदरत ने लद्दाख को क्या जन्नत बना दिया। मैं तो अपना लद्दाख पर नाज हूँ। देखो कुदरत का नज़ारा, देखो ऊपर बर्फ़, फिर उसके बाद थोड़ा नीचे जब आते हैं तो फिर आपका हरा भरा, फिर नीचे थोड़ा आ जाते हैं तो फिर आपको खूबसूरत चोटियाँ, उसके बाद फिर नीचे आ जाते हैं तो आबशारें हैं, उसके बाद फिर नीचे थोड़ा सा आ जाते हैं तो हरे भरे जंगल, उसके बाद फिर थोड़ा नीचे आ जाते हैं तो फिर आपको दरियाई श्योक, दरियाई सिंध जैसा नज़ारे। तो मैं फ़ख्र के साथ हमारा लद्दाख और हमारा लद्दाख के लिए जो काम करते हैं, तो मैं हर वक्त आंचुक सिगमोल साहब का शुक्रिया अदा करते हैं कि वो कई सालों साल से सिर्फ लद्दाख के पहचान को दुनिया का सामने दिखाने की कोशिश करते आए हैं। लेकिन बदकिस्मती से कहूँगा कि हमारा लद्दाख के आजकल के नौजवान इस लद्दाख का कदर नहीं करते हैं, इस लद्दाख को समझ नहीं पा रहे हैं। तो मेरा अपील है कि लद्दाख को, अपना जन्नत को समझ लो। और दूसरा हमारा, मैं आपको मालूम है कि हर वक्त गोबाली फिर एक अपना झलक दिखाने के लिए सामने आते हैं। तो ये सारे पुराना परंपरा, पुराना हमारा कल्चर, पुराना सिस्टम दुनिया में माना जाते हैं। लेकिन हमारा युवा, हमारा जवान तबका क्या करते हैं कि दूसरा कल्चर को अपनाने की कोशिश करते हैं, हमारा कल्चर को पसंद नहीं करते हैं। तो हम आप नौजवानों से, पूरा देशवासियों से अपील करते हैं। तो लद्दाख मैं समझता हूँ पूरा देश के लिए एक नमूना है। लद्दाख पूरा देश का एक मिसाल है। लद्दाख के लोग इस वक्त चाइना बॉर्डर भी लद्दाख में, पाकिस्तान बॉर्डर भी लद्दाख में, हरियाली भी लद्दाख में, इस तरीके से बर्फ़ के बड़े बड़े चादर भी लद्दाख में। और आपका फ्रूट्स के मैं आपको बात करें, दुनिया के सबसे कीमती फ्रूट्स, महंगा फ्रूट्स में से आपको खुबानी भी लद्दाख में, एप्पल भी लद्दाख में, नाशपाती भी लद्दाख में, अंगूर भी लद्दाख में, और आजकल कीवी भी लद्दाख में, जापानी फल भी लद्दाख में, और बहुत कीमती चीज़ हिंग जो कहते हैं वो भी लद्दाख में, एवोकाडो जो कहते हैं वो भी लद्दाख में। तो दुनिया में लद्दाख के टेम्परेचर एक मिसाल है कि दुनिया के सबसे बेहतरीन फ्रूट्स कहाँ आते हैं? लद्दाख में आते हैं। अब मुझे अजीब ये होते हैं जब हम बाज़ार से ख़रीदते हैं, हम एप्पल ख़रीद के खाते हैं, हम नाशपाती ख़रीद के खाते हैं, आता है लद्दाख में लेकिन ख़रीदता भी लद्दाख के लोग बाहर से। ये मुझे अजीब लगते हैं। तो आज लद्दाख के इन जगहों से हर कोई फ्रूट बाहर जाना चाहिए था, देश में जाना चाहिए था, बजाय हमारा हर सब्ज़ी मंडी में बाहर के फ्रूट्स पे हम पैसा खर्चा करता है, लेकिन आता है हमारे इस जगह में। लेकिन इन कीमती जगहों को हमने बंजार बना रखा है, लेकिन हम अपना पैसे को बाहर देते हैं। तो हम चाहते हैं कि लद्दाख के नौजवानों को अपील करते हैं कि इस सोच को हमें छोड़ना होगा। तो बार बार मुझे अब क्या करेंगे, कहना भी पड़ता है। तो पढ़ा लिखा, डिग्री पढ़ा लिखा में नहीं कहते हैं कि मत पढ़ो मत लिखो, लेकिन मेरे कहने के मतलब यह है, अगर एक आदमी, एक बच्चा 10 साल से लेकर 25 साल तक
اسی زمین پہ کھیت بناتے رہیں گے، اسی زمین پہ پیڑ پودا لگاتے رہیں گے، اسی زمین پہ محنت کرتے رہیں گے تو وہ 25 سال میں کتنا آگے جا سکتا ہے. لیکن آپ پڑھا لکھا بھی 25 سال ضائع کرتا ہے. تو آپ ڈگری لے کے آنے کے بعد کیا آپ اتنا سرمایہ کر سکتے ہیں؟ کیا آپ اتنا کام کر سکتے ہیں؟ جو 25 سال اس نے تعلیم نہیں پڑھا، اسکول نہیں گیا، لیکن محنت کرتے رہا. بلکہ آپ کا محنت جو آپ پڑھتے ہیں، آپ ٹیوشن پڑھتے ہیں، آپ کا پیچھے اتنا پیسہ خرچہ کرتے ہیں ماں باپ، کرنے کے بعد آپ ایک پڑھا لکھا بن کے آتے ہیں. تو آپ بتاؤ، ٹھیک آپ کا ہم عمر ایک آدمی اسکول نہیں گیا، اس نے زندگی بھر آپ تعلیم پہ محنت کرتے رہا، وہ زمین پہ محنت کرتے رہا. تو آپ بتاؤ کون آگے ہے، کون آگے جا سکتے ہیں، کون اپنے آنے والے پیڑھی کو دال روٹی روزی روٹی دے سکتے ہیں. لیکن لوگوں کو یہ سمجھ میں نہیں آتے ہیں کہ تعلیم کس سے کہتے ہیں. تعلیم کا مقصد یہ ہے کہ خود اپنا ٹانگوں پہ کھڑا ہونے کے لیے کتابوں میں لکھتے ہیں، کتابوں میں اپنا خود محنت کرنے کے بارے میں لکھتے ہیں. لیکن میرے سمجھ میں نہیں آتے ہیں کہ یہ سارے پڑھنے کے بعد انسان کا سمجھ میں کیوں نہیں آتے ہیں. آج کا ڈیٹ میں لداخ میں پتہ نہیں سننے میں آتے ہیں چرس، افیم، شراب، پتہ نہیں کیا کیا سننے میں آتے ہیں. یہ سارے چیزیں لداخ میں بھی آنے لگا. نہیں تو لداخ کا تاریخ ایک ایسا مثال کی تاریخ ہے کہ لداخ کے گھروں میں تالا نہیں ہوتا، چابی نہیں ہوتا. تو چلو پہلے ان پڑھ زمانے میں لداخ میں چوریاں ہوتا تھا، بےمانیاں ہوتا تھا. لیکن آج لداخ میں پڑھا لکھے آنے کے باوجود، بڑے بڑے ڈگری لینے والا آنے کے باوجود یہ سارے چیزیں ختم ہوا. تو میں سمجھتا ہوں کہ واقعی میں پڑھا لکھا آیا تو پرانا جو غلط سوچ کو، پرانا غلط پرمپرا کو پڑھا لکھوں نے ختم کر دیا. بجائے پڑھا لکھا آنے کے بعد یہ سارے سسٹم بڑھ گیا. تو آپ پڑھا لکھوں سے میرا اپیل ہے، ہر وقت میں کہتے رہوں گا جو دل کی آواز. میں بالکل ہی نہیں پڑھا ہوں، نہ میں اسکول گیا ہوں، نہ میں نے پڑھا ہوں. لیکن آج ماشاءاللہ ہر کوئی مجھے پسند کرتا ہے، ہر کوئی میرے چینل کو دیکھتا ہے. دیکھنے کے بعد لوگ خوش ہو جاتے ہیں. پڑھا تو نہیں تھا، لیکن یہ کیا ہے، میرے طاقت نہیں ہے، میرے تو کوئی طاقت نہیں، لیکن محنت کا طاقت. تو آپ کو بھی اپیل کرتے ہیں کہ آپ پڑھا لکھا ہے تو پہلے آپ بگوڑا تھا. پڑھنے سے پہلے آپ کو کام نہیں کرتے تھے، آپ ماں باپ کے سامنے گستاخی تھے. جب آپ کہیں جا کے پڑھ کے آیا تو پھر آپ ان کتابوں کو دیکھ کر ہو اس سے پہلے میں نے جو غلط کام کیا تھا وہ غلط تھا. آج ممی پاپا کا خدمت کیا ہو، گھر میں محنت کیا ہو، اپنے معاشرے میں بھی لوگوں کو ایک مثال دیا ہو. یہ لڑکا تو پہلے تو بگوڑا تھا، یہ لڑکا پہلے ان پڑھ بوڑھا تھا، آج دیکھو یہ لڑکا پڑھ کے آیا، کتنا اس میں انسانیت آیا ہے، کتنا اس میں اخلاقیت آیا ہے، کتنا یہ لڑکا محنت کر رہا ہے. سمجھ لو میرے حساب سے وہ ہے پڑھا لکھا. تو اب میں اپنا ویڈیو کو ہر وقت چھوٹا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، شاید یہ بھی لمبا ہوا ہوگا. شکریہ، خدا حافظ. ناراض نہیں ہونا، سمجھ لینا. شکریہ.